अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, KBN न्यूज़ के खबरनामे में आपका खैर मक़दम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम सुर्खियों पर। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्कीमात के लिए एक्शन प्लान तैयार करने चीफ मिनिस्टर KCR की हिदायत। स्कीमात पर अदम इत्मीनान का इजहार। ऑटो और कार की सब्सिडी पर फराहमी स्कीम को मजीद वसअत देने की जरूरत। तेलंगाना के वजीर बल्दी नज़्म नस्क KTR ने MBBS तालिबा को फीस की अदायगी में की मदद। तरकारी फरोख्त करने वाली लड़की बनेगी डॉक्टर। तेलंगाना में 1,30,000 जायदादों पर तकर्रुरात का दावा गुमराह कुन। प्रोफेसर कोदंडा राम का इल्जाम 20 से ज्यादा नौजवानों ने मुलाजिमत से महरूमी पर खुदकुशी कर ली। बीजेपी कायदीन से मरकजी फंड्स के बारे में अवाम सवाल करें। इटाला राजेंद्र ने हुजूराबाद की तरक्की पर तवज्जो नहीं दी। मुख्तलिफ तबकात की TRS को तायद। वजीर फाइनेंस हरीश राव। आइंदा महीने डेंगू मरीजों में हो सकता है इजाफा। डॉक्टर्स को चौकस रहने की जरूरत। अवाम को एहतियात का दिया गया है मशवरा। अप्रैल 2022 से 15 साल पुरानी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन की फीस में 8 गुना इजाफा। मरकजी हुकूमत की जानिब से इस सिलसिले में एलामिया की इजराई अमल में आई और इस पर अमलावारी साल 2022 अप्रैल से की जाएगी। जनूब मगरबी मानसून का असर मगरबी राजस्थान और गुजरात से मुतसिल बाज़ इलाकों में कम। डायरेक्टर महकमे मौसमियात ने बताया, इसी दौरान शुमाली अंडमान के समंदर में 10 अक्टूबर के आसपास हवा के कम दबाव का इलाका बनने का इम्कान, जिसके ज़र असर बाज़ मुकामात पर बारिश हो सकती है। RSS सरबराह मोहन भागवत को इजाफी सिक्योरिटी से क्राइम इंक्वायरी मुतासर। 66 मुलाजमीन RSS हेडक्वार्टर के इतराफ तैनात। 3 चेक पोस्ट का क़याम। चंडीगढ़ पुलिस 3 दिन के लिए चौकस। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। न्यू सन सिटी डेवलपर्स की एक और पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में आबादी के बीचों बीच तमाम सहूलतों से आरास्ता। एयरपोर्ट से सिर्फ 20 मिनट ड्राइव पर LB प्रसाद आई हॉस्पिटल और नाटको फार्मा के करीब। कमर्शियल एंड रेसिडेंशियल प्लॉट्स, 121 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट्स, इजी इंस्टॉलमेंट, ग्राम पंचायत अप्रूव लेआउट, कन्वर्शन लैंड, 100% वास्तु, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, क्लियर टाइटल, 10 ईयर सिक्योरिटी, वाटर, इलेक्ट्रिसिटी, 25 से 30 फीट रोड, स्कूल, ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी, गेटेड कम्युनिटी। घर बनता है इरादों से और आपकी इरादों को पूरा करे न्यू सन सिटी डेवलपर्स। तो जल्दी आइए और अपना प्लॉट बुक करवाइए। न्यू सन सिटी डेवलपर्स, ऑपोजिट चॉइस फंक्शन हॉल, चंद्रनगुटा, बडलागुड़ा, हैदराबाद। कॉन्टैक्ट नंबर 9848187780 और 6303710882। ब्रेक के बाद की खबरों में दोबारा आपका खैर मक़दम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। तेलंगाना के वज़ीर आला के चंद्रशेखर राव ने अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार किया और ओहदेदारों को हिदायत दी कि स्कीमात पर मौसर अमलावारी के लिए एक्शन प्लान तैयार करें। अक़लियतों को माशी तौर पर मुस्तहकम करने और खुद रोजगार स्कीमात के तहत तरक्की देने के लिए अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन वाहिद इरादा है और लेकिन गुज़िश्ता कई बरसों से कॉरपोरेशन की चारों स्कीमात ठप हो चुकी हैं, जिसके लिए ओहदेदार बजट की अदम इजराई का बहाना बना रहे। बावसूख ज़राए के मुताबिक असम्बली में अक़लियती बहबूद पर मुबाहिस के सिलसिले में ओहदेदारों की जानिब से पेश करदा तफसीलात का जायजा लेने के बाद चीफ मिनिस्टर ने कॉरपोरेशन को मुतहरिक बनाने की ओहदेदारों को हिदायत दी। उन्होंने गुज़िश्ता 3 सालों से बैंक से मरबूत सब्सिडी स्कीम पर अमलावारी न होने और 1.5 लाख से ज्यादा दरख्वास्तों के ज़र-इल्तवा होने पर अफसोस का इजहार किया। ओहदेदारों ने बताया कि एक तरफ बजट की कमी तो दूसरी तरफ कॉरपोरेशन पर मुस्तकिल ओहदेदार के अदम तकर्रुर के नतीजे में स्कीमात पर असर पड़ा है। वजीर बल्दी नज़्म नस्क KT रामाराव ने MBBS के एक तालिबा की मदद की है जो अपनी ट्यूशन फीस की अदायगी के बारे में फिक्रमंद थी। बताया जाता है कि हैदराबाद के बोराबंडा इलाके से ताल्लुक रखने वाली तिरुपति अनुषा किर्गिस्तान हेल्थ यूनिवर्सिटी में MBBS की तालीम हासिल कर रही। अनुषा जो मेरिट स्टूडेंट है, उन्होंने अपने 3 साला MBBS कोर्स में 95% निशानात हासिल किए। अनुषा को कोरोना वबा के पेश नजर वतन वापस होना पड़ा।
معاشی حالات خراب ہونے پر انوشا نے اپنی ماں کے ساتھ ترکاری فروخت کرنا شروع کر دیا، جبکہ ان کے والد واچ مین کے طور پر ڈیوٹی انجام دے رہے۔ انوشا قزاقستان واپسی اور اپنی تعلیم جاری رکھنے کے بارے میں مایوس ہو چکی تھی۔ انوشا کی صورتحال کے بارے میں جب وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ٹی راما راؤ کو اطلاع ملی تو انہوں نے مدد کے لیے دست تعاون دراز کیا۔ انوشا نے کے ٹی آر سے ملاقات کی اور کے ٹی آر نے انہیں بیرون ملک تعلیم جاری رکھنے کے لیے درکار رقم کا چیک حوالے کیا۔ وزیر فائنانس ہریش راؤ نے کہا ہے کہ حضور آباد کے تمام طبقات کی تائید ٹی آر ایس کے ساتھ ہے اور ضمنی چناؤ میں بی جے پی کو شرمناک شکست کا سامنا کرنا پڑے گا۔ حضور آباد میں پدمشاری اور دیگر طبقات کے نمائندوں نے ہریش راؤ سے ملاقات کرتے ہوئے ٹی آر ایس کی تائید کا یقین دلایا۔ انہوں نے کہا کہ کے سی آر حکومت نے سماج کے تمام طبقات کی بھلائی کے اقدامات کیے، لہٰذا تمام پسماندہ طبقات کی تائید ٹی آر ایس امیدوار کے ساتھ ہے۔ حکومت نے دلتوں کی معاشی ترقی کے لیے دلت بندھو اسکیم متعارف کیا، جس کے ریاست بھر میں مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ ریاست کا ہر دلت خاندان امداد سے مستفید ہو سکتا ہے اور دلتوں کی زندگی میں انقلابی تبدیلی آئے گی۔ ہریش راؤ نے کہا ہے کہ دیگر طبقات میں موجود معاشی طور پر پسماندہ طبقات کے لیے بھی چیف منسٹر معاشی امدادی اسکیم کا منصوبہ رکھتے ہیں۔ ہریش راؤ نے ملاقات کرنے والے مختلف طبقات کے نمائندوں کو یقین دلایا کہ حکومت ان کے تمام مطالبات کی یکسوئی کرے گی۔ ہریش راؤ نے کہا کہ بی جے پی امیدوار اٹالہ راجندر نے رکن اسمبلی اور پھر وزیر کی حیثیت سے حضور آباد کی ترقی کے لیے کچھ نہیں کیا۔ اب جبکہ ٹی آر ایس حکومت نے دلت بندھو اسکیم کا اعلان کیا ہے، راجندر اپنی شکست کے امکانات سے خوفزدہ ہو کر الزام تراشی کر رہے۔ انہوں نے کہا کہ غریبوں کے لیے ڈبل بیڈ روم مکانات کی تعمیر پر راجندر نے کبھی بھی توجہ نہیں دی۔ ہریش راؤ نے کہا کہ مرکزی حکومت نے تلنگانہ کے ساتھ جانبداری کا جو سلوک کیا ہے اس کا جواب حضور آباد کے رائے دہندے دیں گے۔ ٹی آر ایس حکومت پر تنقیدوں کے بجائے بی جے پی قائدین کو یہ واضح کرنا چاہیے کہ مرکز کی جانب سے تلنگانہ کے لیے کتنے پروجیکٹس اور فنڈز حاصل کیے گئے۔ تلنگانہ جن سمیتی کے صدر پروفیسر کودنڈا رام نے سرکاری ملازمتوں پر تقررات سے متعلق چیف منسٹر کے سی آر کے دعووں کو مسترد کر دیا اور مطالبہ کیا کہ گزشتہ 7 سالوں میں تقررات سے متعلق نوٹیفیکیشن برسرعام کیے جائیں۔ پروفیسر کودنڈا رام نے پارٹی قائدین کے ہمراہ شہیدان تلنگانہ کی یادگار گن پارک پہنچ کر خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ ہندو کیلنڈر کے مطابق یہ دن پترا ماسا کے طور پر منایا جاتا ہے، جس میں دنیا سے گزرنے والوں کو یاد کیا جاتا ہے۔ تلنگانہ جن سمیتی نے اس موقع پر شہیدان تلنگانہ کو یاد کرنے کا فیصلہ کیا اور ان کے حق میں روایتی طور پر چاول تقسیم کیے گئے۔ کودنڈا رام نے کہا کہ روزگار کے لیے کئی نوجوانوں نے اپنی جان کی قربانی دی۔ نوجوانوں کی قربانیوں کے نتیجے میں تلنگانہ ریاست وجود میں آئی ہے، لیکن ٹی آر ایس حکومت نوجوانوں کے ساتھ ناانصافی کا رویہ برقرار رکھے ہوئے ہیں۔ ریاست کی تشکیل کے بعد امید کی جا رہی تھی کہ نوجوانوں کی خودکشی کے واقعات میں کمی آئے گی، لیکن ابھی تک 20 سے زائد نوجوانوں نے خودکشی کر لی، جن میں سے بعض نے خودکشی نوٹ میں روزگار سے محرومی کو اہم وجہ بتایا ہے۔ ڈینگو کے مریضوں کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز اور دواخانوں کے لیے آئندہ مہینہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے، اسی لیے ڈاکٹرز اور دواخانوں کے انتظامیہ کو متحرک و چوکس رہنے کے اقدامات کرنے چاہیے۔ ماہرین طب کا کہنا ہے کہ جاریہ مہینے کے وسط اور اواخر میں بارش کی پیش قیاسی اور سال گزشتہ کے دوران ہونے والی بارشوں کو نظر میں رکھتے ہوئے یہ کہا جا رہا کہ آئندہ مہینے کے دوران ڈینگو کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ریکارڈ کیا جائے گا۔ ماہر اطفال ڈاکٹر ایم کرونا نے میڈیا کے نمائندوں سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ریاستی حکومت کو سرکاری دواخانوں کی سہولتوں میں اضافے کے اقدامات کے ساتھ ان دواخانوں میں صفائی کے انتظامات کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے، تاکہ شہر حیدرآباد یا ریاست کے دیگر اضلاع میں آئندہ مہینے ڈینگو کے مریضوں میں ہونے والے امکانی اضافے پر قابو پانے کے اقدامات کیے جا سکیں۔ انہوں نے بتایا کہ سرکاری دواخانوں میں ماہر اطفال کی خدمات کو بہتر بنانے اور ان کی تعداد میں اضافہ کرنے کے علاوہ ڈینگو کے مریضوں کے معائنے کے خصوصی انتظامات کے ساتھ دواخانوں میں صفائی کے انتظامات کو بہتر بنایا جانا ناگزیر ہے، کیونکہ ڈینگو کی بنیادی وجہ مچھر ہے اور مچھروں کی افزائش کے مقامات پر ادویات کے چھڑکاؤ کے ساتھ ان کی صفائی کے ذریعے ڈینگو کو پھیلنے سے روکنے میں کافی مدد مل سکتی ہے۔ ماہرین اطفال کا کہنا ہے کہ ڈینگو کے علاج کے لیے لازمی ہے کہ اس کے پروٹوکول تیار کیے جائیں اور مختلف دواخانوں میں مختلف زمروں کے مریضوں کے علاج کے اقدامات کیے جائیں تاکہ مریض کو بہتر نگہداشت فراہم کی جا سکے۔
अप्रैल 2022 से 15 साल पुरानी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन की फीस में 8 गुना इजाफा हो जाएगा। मरकजी हुकूमत की जानिब से इस सिलसिले में एलामिये की इजराई अमल में लाई जा चुकी है और इस पर अमलावरी साल 2022 अप्रैल से की जाएगी। 15 साल से ज्यादा पुरानी कारों के लिए खरीदार को रजिस्ट्रेशन की फीस के तौर पर 5,000 रुपए अदा करने होंगे, जबकि बसों और लॉरियों के लिए भी यही उसूल मुरतब किया गया है। अलावा से मोटरसाइकिल जो 15 साल से ज्यादा पुरानी हो चुकी है, उनके रजिस्ट्रेशन के लिए भी 8 गुना ज्यादा फीस वसूल करने का फैसला किया गया। कौमी सतह पर गाड़ियों को 15 साल से ज्यादा इस्तेमाल न करने की पॉलिसी के तहत ये मंसूबा तैयार किया गया है और इस मंसूबे के मुताबिक इन तमाम गाड़ियों को जो कि 15 साल से ज्यादा पुरानी हैं, उनके रजिस्ट्रेशन की तजदीद या अज़्ज़र नौ रजिस्ट्रेशन के सिलसिले में अदा की जाने वाली फीस में भारी इजाफा करने के इक़दाम किए गए हैं। मरकजी हुकूमत की वज़ारत ट्रांसपोर्ट और हाईवेज की जानिब से जारी करदा एलामिये के मुताबिक मुल्क भर में 15 साल से ज्यादा पुरानी गाड़ियों के रजिस्ट्रेशन या तजदीद के लिए 5,000 रुपए वसूल किए जाएंगे, जबकि फिलहाल इसकी फीस 600 रुपए है। इसी तरह 15 साल पुरानी बाइक या मोटरसाइकिल के लिए 1,000 रुपए फीस अदा करनी होगी, जबकि फिलहाल ये फीस महज 300 रुपए है। 15 साल से ज्यादा पुरानी लॉरी या बसों के लिए फिटनेस सर्टिफिकेट की तजदीद के लिए 12,500 रुपए वसूल किए जाएंगे। वज़ारत ट्रांसपोर्ट के एलामिये में वाज़ेह तौर पर क्या कहा गया है कि 15 साल पुरानी गाड़ियों को नाकाबिल इस्तेमाल करार देने की पॉलिसी के तहत ये मंसूबा तैयार किया गया है और फीस में इजाफा किया गया है। जुनूब मगरबी मानसून का असर मगरबी राजस्थान और गुजरात से मुतसिल बाज़ इलाकों में कम होने लगा है। डायरेक्टर महकमे मौसमियात ने बताया कि इसी दौरान शुमाली इंडोमान के समंदर में 10 अक्टूबर के आसपास हवा के कम दबाव का इलाका बनने का इम्कान है, जिसके ज़रिए असर बाज़ मकामात पर बारिश हो सकती है। महकमे मौसमियात के मुताबिक 6 अक्टूबर के दरमियान तेलंगाना के बाज़ मकामात पर हल्की ता औसतन बारिश या गरज चमक का इम्कान रहा। तेलंगाना के तमाम अजला में गरज चमक के साथ हल्की बारिश की पेशकयास की गई। 9 अक्टूबर को वरंगल रूरल, वरंगल अर्बन, जनगांव, सिद्दीपेट, रंगारेड्डी, विकाराबाद, संगारेड्डी और कामारेड्डी में शदीद बारिश की पेशकयास की गई है। महकमे ने आइंदा 5 दिनों के लिए जर्द अलर्ट भी जारी किया है। सेक्रेटरी सीपीआई तेलंगाना चाडा वेंकट रेड्डी ने इल्जाम आयद किया कि नरेंद्र मोदी ने अवाम के लिए अच्छे दिन का वादा किया था, लेकिन मोदी हुकूमत में अवाम के बुरे दिनों का आगाज हो चुका है। मीडिया के नुमाइंदों से बात करते हुए चाडा वेंकट रेड्डी ने कहा है कि गुज़िश्ता 7 सालों में मोदी हुकूमत के तमाम फैसले अवाम के मुफादात के खिलाफ किए गए और इंतखाबी मुहिम में किए गए वादों को फरामोश कर दिया गया। उन्होंने कहा कि मोदी ने हर साल 1 करोड़ नौजवानों को रोजगार फराहम करने और 100 दिनों में महंगाई खत्म करने का वादा किया था। नोटबंदी के जरिए ब्लैक मनी हासिल करने और हर शख्स के खाते में 15 लाख जमा करने का ऐलान भी किया, सिर्फ इंतखाबी जुमला साबित हुआ। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी वज़ीर आज़म की हैसियत से अवाम से ज्यादा कॉरपोरेट घरानों के हमदर्द साबित हुए हैं। नाज़रीन, वक्त तो चला एक छोटे से ब्रेक का। ब्रेक के बाद भी खबरों का सिलसिला जारी रहेगा। रियल एस्टेट की दुनिया में पहली बार डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स की फखरिया पेशकश 100 स्क्वायर यार्ड्स की खरीदारी पर रजिस्ट्री मुफ्त पाएं। ये पेशकश महदूद है। जेपी डायमंड हिल्स फेज 1 की शानदार कामयाबी के बाद डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स के चेयरमैन हाफिज मोहम्मद जाफर की एक और मायनाज पेशकश फेज 2 और फेज 3 100 स्क्वायर यार्ड्स प्लॉट 4 लाख और 5 लाख में दस्तयाब है। जहांगीर पीर दरगाह के दामन में मुकाबिले रिहाइश आबादी से मुतस्सिल इलेक्ट्रिसिटी, वाटर, बीटी रोड्स, पार्क, फुटपाथ, आरटीसी बस, शजरकारी और मस्जिद की सहूलियत के साथ ग्राम पंचायत अप्रूव्ड लेआउट, क्लियर टाइटल, स्पॉट रजिस्ट्रेशन, गेटेड कम्युनिटी, कुथूर मंडल, शमशाबाद एयरपोर्ट से महज 25 मिनट की दूरी पर। बुकिंग जारी है। जल्द अज जल्द रब्त पैदा करें। डायमंड कंस्ट्रक्शंस एंड डेवलपर्स, मीर आलम टैंक, अंसारी रोड, हैदराबाद। लॉर्ड्स इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी हैदराबाद का वाहिद मुस्लिम माइनॉरिटी ऑटोनोमस इंजीनियरिंग इंस्टीट्यूट एफिलिएटेड टू उस्मानिया यूनिवर्सिटी बेहतरीन प्लेसमेंट्स के साथ। आखिर में फिर एक बार नजर सुर्खियों पर। अक़लियती फाइनेंस कॉरपोरेशन की स्कीमात के लिए एक्शन प्लान तैयार करने चीफ मिनिस्टर केसीआर की हिदायत। स्कीमात पर अदम इत्मीनान का इजहार। ऑटो और कार की सब्सिडी पर फराहमी स्कीम को मजीद वसअत देने की जरूरत।
تلنگانہ کے وزیر بلدی نظم و نسق KTR نے MBBS طالبہ کو فیس کی ادائیگی میں کی مدد، ترکاری فروخت کرنے والی لڑکی بنے گی ڈاکٹر۔ تلنگانہ میں 1,30,000 جائیدادوں پر تقررات کا دعویٰ گمراہ کن، پروفیسر کودنڈا رام کا الزام، 20 سے زائد نوجوانوں نے ملازمت سے محرومی پر خودکشی کر لی۔ BJP قائدین سے مرکزی فنڈز کے بارے میں عوام سوال کریں، اٹالہ راجندر نے حضور آباد کی ترقی پر توجہ نہیں دی، مختلف طبقات کی TRS کو تائید، وزیر فائنانس ہریش راؤ۔ آئندہ مہینے ڈینگو مریضوں میں ہو سکتا ہے اضافہ، ڈاکٹرز کو چوکس رہنے کی ضرورت، عوام کو احتیاط کا دیا گیا ہے مشورہ۔ اپریل 2022 سے 15 سال پرانی گاڑیوں کے رجسٹریشن کی فیس میں 8 گنا اضافہ، مرکزی حکومت کی جانب سے اس سلسلے میں اعلامیے کی اجرائی عمل میں آئی اور اس پر عمل آوری سال 2022 اپریل سے کی جائے گی۔ جنوب مغربی مانسون کا اثر، مغربی راجستھان اور گجرات سے متصل بعض علاقوں میں کم، ڈائریکٹر محکمہ موسمیات نے بتایا۔ اسی دوران شمالی انڈمان کے سمندر میں 10 اکتوبر کے آس پاس ہوا کے کم دباؤ کا علاقہ بننے کا امکان، جس کے زیر اثر بعض مقامات پر بارش ہو سکتی ہے۔ RSS سربراہ موہن بھاگوت کو اضافی سیکیورٹی سے کرائم انکوائری متاثر، 66 ملازمین RSS ہیڈ کوارٹر کے اطراف تعینات، 3 چیک پوسٹ کا قیام، چندی گڑھ پولیس 3 دن کے لیے چوکس۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچتا ہے۔ اللہ حافظ۔ لارڈس انسٹیٹیوٹ آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی، حیدرآباد کا واحد مسلم مائنورٹی آٹونومس انجینئرنگ انسٹیٹیوٹ، ایفیلیٹڈ ٹو عثمانیہ یونیورسٹی، بہترین پلیسمنٹس کے ساتھ۔ اگر آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے، اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے، جس سے آپ کو تازہ اپڈیٹ ملتی رہے۔